This video is sponsored by English County, Mobile Master, Mohammadi Furniture, Newson Fabrics Clothes Store, Upolis Fashion Store, Bill on Construction, and by Edify International School. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 5 जनवरी 2019 ऑल इंडिया मिल्ली कौंसिल जिला गुलबर्गा की तरफ से मरकज़ी ऑल इंडिया मिल्ली कौंसिल ने बहुत बड़ा प्रोग्राम रखा है, जिसमें तकरीबन 13 अज़ला के तमाम ज़िम्मेदारान भी शिरकत करेंगे और उसका उन्वान दस्तूर बचाओ और मुल्क बनाओ है। ऑल इंडिया मिल्ली कौंसिल ने अपने क़याम के ज़माने से लेकर के अब तक हमेशा जद्दोजहद और कोशिश की है, मुल्क के अंदर जब भी बदअमनी हो या मुल्क की हुकूमतें जो मुल्क चला रही हैं, जब वो फिस्तायत की तरफ जाएं, लाकानूनियत की तरफ जाएं, अनकॉन्स्टिट्यूशनल होकर के हुकूमत चलाने लगें, तो ऑल इंडिया मिल्ली कौंसिल ने भी और जितनी हमारी मिल्ली तंजीमें हैं, ये तमाम तंजीमों ने हर वक्त आवाज़ उठाई है। आज़ादी से लेकर के अब तक इस वक्त जो मौजूदा फस्ताई हुकूमत चल रही है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो रही है, आस्था की बुनियाद पर चल रही है और लोगों के हुकूक पामाल कर रही है, ज़ातवाद को बढ़ावा दे रही है, क़ानून को दबा रही है। इसलिए ऑल इंडिया मिल्ली कौंसिल ने कई 2 सालों से तकरीबन ये मुहिम छेड़ रखी है, दस्तूर बचाओ मुल्क बनाओ। और जब दस्तूर जब तक नहीं बचेगा मुल्क नहीं बनेगा, इसी नारे को लेकर के ऑल इंडिया मिल्ली कौंसिल ने पूरे शुमाली कर्नाटका का एक बड़ा इजलास 5 जनवरी को 6 जनवरी को रखा है। 5 और 6 जनवरी को 2019 डॉक्टर B.R. अम्बेडकर जी ने जो दस्तूर बनाया था उस पर मुतमईन नहीं है और इसी के चलते फ़िरका परस्त ताकतें और मौजूदा हुकूमत मिल कर के आइन को तब्दील करने की कोशिश कर रही है। साथ ही साथ मुल्क में आज पूरा आप जो नज़्म है और उसको अगर देखेंगे तो हर जगह बेचैनी और बेकरार पाया जा रहा है। तो इन्हीं तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए ऑल इंडिया मिल्ली कौंसिल की जानिब से दिल्ली में 2017 में ताल कटोरा स्टेडियम में एक बड़ा इजलास यानी जलसे आम कन्वेंशन रखा गया था और वहाँ ये तय हुआ था कि मुल्क भर में ये कन्वेंशन, ये तहरीक चलाई जाए और आवाम के दरमियान जा कर के शऊर बेदार किया जाए। बड़ी खुशी की बात है, हमारे शहर गुलबर्गा में 5 जनवरी को एक अज़ीमुश्शान प्रोग्राम होने जा रहा है ऑल इंडिया मिल्ली कौंसिल के ज़ेर एहतमाम। और वो प्रोग्राम, उसका उन्वान भी बड़ा प्यारा है और अब हालात हाज़रा को सामने रखे तो बहुत अहम उन्वान है। उसके तहत में जो है ये उन्वान है दस्तूर बचाओ मुल्क बनाओ। इस उन्वान के तहत में हमारे मुल्क के अकाबिर उलमाए कराम यहाँ तशरीफ़ ला रहे हैं, दिगर मज़ाहिब के पेशवान स्वामी वगैरह दिगर हज़रात भी इसमें शिरकत कर रहे हैं। समाजी, सियासी, गैर सियासी अहम शख्सियात यहाँ उस दिन जमा हो रही है और इस प्रोग्राम को कामयाब बनाने के लिए बड़ी जद्दोजहद कर रहे हैं मिल्ली कौंसिल के अहदेदारान, ज़िम्मेदारान, हमारे मौलाना गौसुद्दीन साहब, जावेद आलम साहब, शफीक साहब, असगर चुलबुल साहब और उनके रफ़ाक़ा दिगर उलमाए कराम। दस्तूर बचाओ मुल्क बनाओ। आप हम सब जानते हैं कि हिंदुस्तान के अंदर नफ़रतों के माहौल को गरमाया जा रहा है। ऐसे माहौल में तमाम भारत के रहने वाले बाशिंदों की ज़िम्मेदारी है कि वो उठें और नफ़रत के सैलाब को रोकें और मोहब्बतों के माहौल को बनाएं। जिस तरह से सदियों से हम लोग यहाँ पर मोहब्बतों से रहते आए हैं। सुकून और चैन और अमन अमान के दुश्मनों ने हिंदुस्तान में एक अजीब माहौल बर्पा कर रखा है। इसको ख़त्म करने के लिए तमाम हर मज़हब के, हर धर्म के, हर ज़ात के दानिश्वरों और ज़िम्मेदारों को जोड़ा गया है इस प्रोग्राम में और सब लोग बैठेंगे और इन मसाइल को हल करने की कोशिश करेंगे। मैं शहरियान गुलबर्गा को ये अपील करता हूँ इस जलसे को कामयाब बनाए और साथ साथ दूसरी बात यह है कि 6 जनवरी को सुबह 10:30 बजे से 4 बजे तक एक कन्वेंशन रखा गया है शादाब फंक्शन हॉल में, जिसमें उलमा इकराम होंगे
اور جس کے اندر خاص طور پر اس ملک کے بارے میں انشاءاللہ گفتگو ہوں گی کہ اصل بات یہ ہے کہ دستور بچاؤ اور ملک بناؤ، یعنی نفرتوں کو ختم کرنا ہے اور محبت کے پیغام کو عام کرنا ہے، اور ہر انسان کی یہ ذمہ داری ہے اس ملک کے اندر رہنے والے کے لیے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ہمارے ملک کے اندر فتنہ اور فساد برپا نہ ہو، بلکہ امن و امان ہو، شانتی ہو، چین اور سکون ہو۔ اللہ رب العزت سے ہماری دعا بھی ہے کہ اللہ 5 جنوری کو جو پروگرام ہفت امت کے میدان میں ہونے جا رہا ہے، لوگوں کے نظر بس سے اس کی حفاظت فرمائے، اور اسی کے ساتھ ساتھ 2 روزہ ایک تربیتی کیمپ بھی منعقد کیا گیا ہے۔ 6 تاریخ کو انشاءاللہ تربیتی کیمپ ہوگا، جو شہر کے اور ہندوستان کے مشہور و معروف علماء اکرام ان تربیتی کیمپ میں اپنی نصیحت عالیہ سے ہم کو سرفراز فرمائیں گے۔ اس لیے تمام شہریان گلبرگہ اور تمام ضلع کے افراد سے میں ادباً گزارش کرتا ہوں کہ اس کامیابی کے لیے دعا بھی کرے، تعاون بھی کرے اور مدد بھی کرے، اور جتنی ہو سکے اس کی اندر ہمارے ساتھ ہمت افزائی فرمائے۔ اسی سلسلے میں آل انڈیا ملی کونسل ضلع گلبرگہ کی جانب سے 5 جنوری 2019 کو ہفت امت کے تاریخی میدان میں شمال کرناٹک کا دستور بچاؤ ملک بناؤ عظیم الشان کنونشن منعقد کیا گیا ہے۔ اس عظیم الشان کنونشن میں ملک کی کئی ایک اہم ریاستوں سے تعلق رکھنے والے تمامی مذاہب کے قائدین، لیڈران، مفکرین اسلام تشریف لا رہے ہیں، جس میں قابل ذکر شریمان وامان مشرام جی ہیں، جو صدر ہیں آل انڈیا بامسیف کے، اور راشٹریہ سیوا دڑ کے صدر شریمان سریش کھینر جی، اور سوامی کورنیشور جی جو لنگایت مہا سبھا کے راشٹریہ کے ادھیکش ہیں، اور ریٹائرڈ ہائی کورٹ جج شریمان ناگ موہن داس جی ہیں، رمضان درگاہ جی ہیں، ساتھ ہی ساتھ ہمارے آل انڈیا ملی کونسل کے قومی صدر محترم جناب حکیم عبداللہ مغیزی صاحب، ڈاکٹر منظور عالم صاحب جو جنرل سیکرٹری ہیں، محترم مصطفیٰ رفائی صاحب جیلانی جو اسسٹنٹ جنرل سیکرٹری ہیں آل انڈیا ملی کونسل کے، اور اس کے ساتھ تمام جو آل انڈیا ملی کونسل کے علماء اکرام، ذمہ داران، اور یہاں کے جو سجادگان ہیں 13 اضلاع کے وہ، اور علماء اکرام اور تمامی مذاہب کے سربراہان انشاءاللہ 5 تاریخ کے اس کنونشن میں اسٹیج پر شریک رہیں گے، اور مولانا صغیر احمد صاحب جو امیر شریعت کرناٹکا ہیں وہ رہیں گے، اور گلبرگہ کی جو سجادہ نشین ہیں ڈاکٹر سید شاہ گیسودراج خسرو حسینی صاحب، سجادہ نشین درگاہ حضرت خواجہ بندہ نواز رحمۃ اللہ علیہ، وہ اس جلسے کی سرپرستی کریں گے۔ میں تمامی عوام سے گزارش کرتا ہوں، حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آپ 5 جنوری کے اس عظیم الشان کنونشن میں ضرور شرکت کر اپنی آواز کو پورے ملک تک پہنچائیں۔ 5 جنوری کو جو ہفت امت میں بہت ہی بڑا پروگرام عظیم الشان جلسہ ہو رہا ہے، میں آپ تمام حضرات سے پرخلوص گزارش کرتا ہوں کہ اس جلسے میں شرکت فرما کر ثوابداری حاصل فرمائیں۔ 5 جنوری کو شام میں ملی کونسل کا پروگرام ہے، ہمارے گلبرگہ شہر سے اپیل کرتا ہوں زیادہ سے زیادہ پبلک آئے اور جلسے کو کامیاب بنائیے۔ This video is sponsored by English County, Mobile Master, Mohammadi Furniture, Nusan Fabrics Clothes Store, Upolis Fashion Store, Bill on Construction, and by Edify International School.